अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूसीपी टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान अवैस सिकंदर। नाजरीन, आज का हमारा मौजू है स्मोग। नाजरीन, जो सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, स्मोग ने भी डेरे जमाना शुरू कर दी हैं। अगर हम लाहौर की बात करें तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी की रिपोर्ट के मुताबिक आलूदा तरीन शहरों में की फहरिस्त में लाहौर का जो है पहला नंबर है, और इस एतबार में, पोल्यूशन के एतबार में लाहौर ने दिल्ली को भी पीछे छोड़ दिया है। तो आज हम इसी मौजू पर बात करेंगे कि हमारी मौजूदा हुकूमत जो है वो इसको कंट्रोल करने के लिए क्या इक़दाम कर रही है, और जो हमारी अपोजिशन है या इससे गुज़श्ता हुकूमतें हैं उन्होंने इसके अंदर अपना क्या किरदार अदा किया है, और आवाम को इससे किन मसाइल का सामना है। हमारे साथ मौजूद हैं सेठ हबीब साहब, आप तर्जमान पंजाब हुकूमत हैं। इसके अलावा हमने ज़हमत दे रखी है डॉक्टर उबाब साहिबा को, आप माहिर माहौलियात हैं। इसके अलावा हमारे साथ साबिक वफाकी वज़ीर माहौलियात हारून खोखर साहब मौजूद हैं। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे प्रोग्राम में दावत दी, और आपका जो सवाल है ये बहुत अच्छा एक सवाल है, और इसके ऊपर हमारी हुकूमत ने फोकस ये किया कि हमने एक ऐसा अच्छा प्रोग्राम जो इससे पहले नहीं आया वो इंट्रोड्यूस करवाया, बिलियन सुनामी ट्री, जो सरसब्ज पाकिस्तान, इसके अंदर लाहौर के अंदर जो सबसे ज़्यादा हम वर्कआउट करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पहले इससे जो हुकूमतें गई हैं उन्होंने इस पर काम नहीं किया। अगर किया होता तो इतने जो दरख्त थे और इतने जो मसाइल हमें जिनका सामना करना पड़ रहा है, इतनी पोल्यूशन ना होती और लोग भी शायद इतने बीमार ना होते, हमारे लिए भी आसानी होती। तो अब जो हमारी हुकूमत इसके लिए इक़दाम कर रही है, हम प्रोग्राम एक इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। अभी आप देखेंगे, आप जना गार्डन में चले जाएँ, लाहौर की मशहूर जो पार्क हैं उनमें चले जाएँ, वहाँ पर हमने काफ़ी वर्कआउट कर लिया है, और तकरीबन 90 लाख, कल मेरी प्रिंसिपल सेक्रेटरी से बात हुई थी, 90 लाख के करीब तो हम पहुँच गए दरख्त जो हमने लाहौर में लगा दिए हैं। तो इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में हम इस पर काबू पाएंगे, और जितने भी लाहौर के अंदर 2 स्ट्रोक गाड़ियाँ वगैरह चल रही हैं जिनसे ख़तरनाक धुआं जो निकलता है, जिससे स्मोक पैदा हो रही है, उस पर हम कंट्रोल इंशाल्लाह कर लेंगे, बहुत जल्दी करेंगे। जी, इससे पहले कि मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँ, मेरा आपसे सवाल है हारून साहब कि आप मुझे बताएं कि आपकी जिस तरह इन हबीब साहब ने बात की कि ये दरख्त लगा रहे हैं, ये एक लंबा मनसूबा है, दरख्त तैयार होंगे, ये हमारी नस्लों को फ़ायदा है। तो आपकी जो हुकूमत रही है उसने लॉन्ग टर्म मनसूबे पे काम क्यों नहीं शुरू किया? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझे शो में बुलाया और बोलने का मौका दिया। आपसे मैं बात करता चलूँ कि जैसे कि इन्होंने बताया कि हमने बिलियन ट्री का जो अपना न्यू वर्जन जो मतलब जो भी तारफ़ करवाया, मैं इनको ये बताना चाहूँगा कि बिलियन ट्री से पहले मेरे ख्याल से कि जो लाहौर में पोल्यूशन का बाइस बन रही है ना, सबसे पहले उसको रोका जाए कि लाहौर में किस चीज़ का पोल्यूशन का बायस किस चीज़ से बन रहा है। मतलब आप देखिए, मुझे आप बताएं कि लाहौर एक अपना बहुत डेवलपमेंट अपना सिटी है, बहुत रहाइश है, मतलब बहुत कसीर तादाद में लोग लाहौर फैल चुका है। तो इसमें फैक्ट्री एरिया का काम नहीं है कुछ भी। फैक्ट्री एरिया का जो केमिकल से धुआं जो भी बनता है निकलता है वो पोल्यूशन का बायस बन रही है। उसके बाद जो हम ये अपने आगे फसल की कटाई होनी है गंदम की, तो किसान लोग सबसे पहले ये करते हैं कि गंदम उठाने से पहले, मतलब जिस तरह पंजाबी में कहते हैं कि एक तोड़ा उठाने से पहले वो कंदम को आग, मतलब फसल को आग लगा देते हैं, ठीक है, कि सड़ जाए यहीं पे, हमें इसको कुछ अपना उठाना ना पड़े, तो उससे भी पोल्यूशन बहुत ज़्यादा फैलता है। मेरे ख्याल से कि ट्रीज लगाने से पहले इन चीज़ों को रोका जाए। मैं एज अ वज़ीर माहौलियात अपनी हुकूमत में मैंने सबसे पहले तो ये इक़दाम किए थे कि मेरी वज़ीर आला पंजाब के साथ बैठे कोई और डिस्कशन इस चीज़ पे हुई कि हम इस चीज़ को कैसे रोक सकें। तो उन्होंने मुझे सबसे पहले ये बोला कि हम जो लाहौर के एरिया में, ज़िला लाहौर के एरिया में जो भट्टा एसोसिएशन है, इनके साथ डिस्कशन करें और एक महदूद टाइम रखें कि जी इस महदूद टाइम के दौरान ये अपना क्या नाम लेते हैं ना, भट्टा चला सकें, या उसके अंदर कोई फिल्टर लगाएं या टर्बो करें इनको, ठीक है, ताकि वो जो धुआं निकलता है जो अबरआलूद मौसम करता है उसको वो साफ़ करें। तो मेरे ख्याल से इनकी हुकूमत में देखा जाए तो ऐसे कोई इक़दाम नहीं है। ये सिर्फ अपने PTI के जो लोग हैं ना, ये सिर्फ कंटेनर पे खड़े होकर दिखा देते हैं कि हम ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। ये इन्होंने बोला कि जी हम 90 लाख ट्रीज लगा रहे हैं जो अपने लाहौर में, तो मेरे ख्याल से मुझे तो नहीं नज़र आया कोई एक दरख्त भी इनके लगाए हुए। PHA के लोग ही नहीं नज़र आ रहे, ये पार्कों की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इस चीज़ को अपनाना, ये ज़्यादा बातें करने की बजाय ना ये अपने काम पर ध्यान दे तो इसके हमारे लिए बेहतर है। अच्छा, इससे पहले कि मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ हूँ, हबीब साहब मुझे ये बता दें कि जैसे कि उन्होंने बात की कि जो अपना फसलों की बाकियात है उससे जलाया जाता है, तो देहात में अगर देखा जाए तो सवाए मस्जिद के लाउड स्पीकर में ऐलान करने के अलावा कि आपको सख्त सज़ा दी जाएगी, उसके अलावा लोग उसको आपको जुर्माना किया जाएगा, लोग फिर भी नहीं देखते और उसके अपना वो अपने फसलों के जो बाकियात हैं उन्हें जलाना शुरू कर देते हैं। तो उसकी रोकथाम के लिए आप क्या अपने इक़दाम किए हैं और या कितनी इस पर अमल दरामद हो चुका है इस पर?
جی اس پہ جو عمل درآمد جو کروایا ہماری گورنمنٹ نے، اس میں سب سے بڑا یہ ہے کہ جو فصلیں لوگ کاٹتے تھے، ہمارے لاہور کے اندر بھی کچھ ایسے دیہات ہیں جہاں پہ بھی فصلیں وغیرہ ہیں، تو اس میں پچھلے دنوں میں جو اسموک زیادہ ہو گئی تھی، ہمیں سکولز بھی بند کرنا پڑے اور ایجوکیشن سیکٹرز جتنے بھی تھے ہم لوگ ظاہر سی بات ہے نا، کوئی اقدامات نہیں ہوئے تو اس وجہ سے سکول بند ہوئے. آپ اگر اپنی باری کا ویٹ کریں، میں آپ کی بات نہیں، میں نے یہ بات گرما گرم کی طرف جا رہی ہے، تو پلیز ذرا اپنی باری پہ. تو بات یہ ہے کہ جتنی بھی وہاں پہ فصل کی کٹائی ہوئی تو کچھ لوگوں نے وہاں پہ ایسے کام کیے تھے. میری سی سی پی او سے ملاقات اسپیشلی پچھلے منتھ اس بات پہ ہوئی تھی. انہوں نے مجھے اس بات کی ساری جو میٹنگ ہوئی اس میں انہوں نے مجھے کہا کہ کسی قسم کا بھی ایسا معاملہ ہوگا تو پولیس جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے گی. ہمارے پاس ادارے ہیں، اگر کوئی ہوتا ہے ایسا واقعہ تو میڈیا آپ اس کو ہائی لائٹ کریں، ہم اس کو اس کے خلاف پولیس اس چیز میں کردار ادا کرے گی. آپ ان کو چاہیے کہ ایک الگ ڈپارٹمنٹ بنائیں، آپ اپنی اس میں کوئی ڈپارٹمنٹ بنائیں، اس کو لوگوں کو روکا جائے کہ ہارون صاحب آپ کو پورا موقع دیا جائے گا اس کے بارے میں بات کرنے کا. چلیں تو ہمارے پاس پوری ٹیم ہے جس میں ڈاکٹرز بھی ہیں، ان کے ساتھ پولیس بھی تعاون کر رہی ہے. ہمارے پاس جو جتنے یہ فصلوں کو کاٹنے والے کسان تھے ان کی میٹنگز ہوئی ہے. لاہور کے جو کسان بورڈ کے صدر تھے ان سے ہماری میٹنگز ہوئی ہیں، انہوں نے بڑا تعاون کیا ہے. اور اس سب میں جو چند واقعات ہوئے ہیں ان کے خلاف بھی ایف آئی آر ہوئی ہے. آپ دیکھیں ایسے کسی کے اوپر کاؤنٹر کر دینا یہ معاملات نہیں ہو رہے، لیکن آپ ریالٹی میں آ کے بات کو دیکھیں کہ جتنے بھی وہاں پہ کام ہوئے ہیں، لوگوں نے فصلیں جلائیں، ان کے خلاف ایف آئی آرز ہوئی ہیں. لیکن کسان جو ہیں لاہور کے خصوصاً انہوں نے اتنا ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے کہ اب دیکھیں اس میں بہتری آئی ہے. ہم نے دوبارہ سکولز جو سیکٹر تھے ایجوکیشن سیکٹر وہ اوپن کر دیے، سارا کچھ زندگی معمول کے مطابق ہے. اور آئندہ آنے والے جو دنوں میں اس میں بہتری انشاءاللہ آئے گی. ہم نے ایسے اقدامات کیے ہیں اور سخت ہمیں کرنا اس لیے پڑے ہیں، عوام کو بھی تکلیف ہوتی ہے اور ہم بھی عوام میں سے ہی ہیں. تو انسان کا جو ہمارے ساتھ بہت ہی قابل احترام ڈاکٹر ارباب بھی ہیں. میری ڈاکٹر صاحب کی طرف جانا نا، آپ ڈاکٹر ارباب بھی، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ لاسٹ پریویس ڈیز گزر کے گئے ہیں لوگوں کے لیے کتنی دشواری سامنے ہے. میں اسی کی طرف جانے لگا. لوگ اسموک کو سمجھنا شروع ہو گئے. دوسرے حصے میں ہم اسی بارے میں بات کریں گے. تو صاحب ایک منٹ کا مجھے ٹائم چاہیے. ایک منٹ میں عرض کرنا یہ چاہوں گا کہ آپ اخلاقیات کا بھی خیال نہیں کر رہے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں شو کے اندر بیٹھ کے آپ نے اس سے پہلے اقدامات کیے کیمرہ جو مائک آف کرنا پڑے. میں ڈاکٹر باب صاحب کی طرف جاؤں گا. ڈاکٹر صاحب آپ مجھے بتائیں کہ اسموک کی وجہ سے جو ہے عوام کو، لوگوں کو، یا ہمارے بزرگ ہیں، بچے ہیں، انہیں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ سب سے پہلے تو اویس آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے دعوت دی اور اظہار رائے کا موقع دیا. میں بہت غور سے دونوں ممبران کی جو ہے بات سن رہی تھی، اور میں حبیب صاحب نے جیسے بتایا کہ ٹری سونامی ایک لانچ کیا ہے، اس کو میں بہت سراہنا چاہوں گی. اور دوسری طرف میں ہارون صاحب کی بات سے بھی اتفاق کروں گی. جو اسموک ہے اس کو بننے میں بہت سال لگے ہیں، اتنی جلدی ختم نہیں ہوگی. اس کے لیے جب تک پراپر اقدامات ہیں وہ نہیں اٹھائے جائیں گے تب تک اس کا کوئی حل نہیں نکل سکتا. سب سے پہلے ہم جان لیتے ہیں کہ آخر اسموک ہے کیا. یہ کاربن ایمیشنز ہے، ہماری گاڑیوں سے نکلنے والا پولوشن ہے، فیکٹریوں سے نکلنے والا دھواں ہے، ریفورسٹیشن ہے کہ درختوں کو کاٹ کے رہائش کے لیے بنایا جاتا ہے اس کو. یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت سالوں سے چلتی آ رہی ہیں پاکستان میں. پولوشن اس کا جو ریزلٹ نکلا ہے وہ اسموک نکلی ہے. لوگوں کو ابھی تک فوگ اور اسموک میں مطلب نہیں پتا. سردیوں میں ہمیں فوگ دیکھنے کو ملتی ہے، لیکن اب آپ دیکھیں گے کہ یہ ہمیں 2016 سے ایک اسموک کا ورڈ انٹروڈیوس کرا دیا گیا. ہمارے انوائرمنٹ میں کچھ پلیوٹنٹس ہیں جو عوام کو بہت زیادہ اریٹیٹ کریں. جو اسموک ہے اس کے سب سے زیادہ جو اثرات ہوتے ہیں وہ آپ کے ناک پہ، گلے پہ اور آپ کے جگر اور لنگس کو بھی افیکٹ کرتے ہیں. اسموک سے آخر بچا کیسے جائے؟ آپ ماسک پہنیں، آپ ٹھنڈے پانی کا استعمال نہیں کریں جب آپ کو پتہ چلے کہ آپ کے ارد گرد اسموک ہے. اسموک جو ہے سب سے زیادہ افیکٹ کرتی ہے بچوں اور بوڑھوں کو. کیوں؟ کیونکہ بچوں اور بوڑھوں کا جو امیون سسٹم ہے، قوت مدافعت ہے، وہ اس طرح سٹرونگ نہیں ہوتا جس طرح ایک جوان اور ایڈلٹ کا ہوتا ہے. تو سب سے زیادہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے بچوں اور بوڑھوں کو. اس کے علاوہ اسموک کی وجہ سے سب سے زیادہ جو بیماریوں میں اضافہ ہو رہا ہے وہ دمہ کی بیماری ہے. دمہ کی بیماری بہت پہلے سے چلتی آ رہی ہے اور جو اسموک ہے اس کے اندر ایک بہت ہی کیا کہتے ہیں امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہیں.
تو حکومت ہماری, آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں کوئی حل کیوں نہیں نکل سکتا, کیونکہ ہم ایک دوسرے کی بات نہیں سننا چاہتے, ہم ایک دوسرے کو بلیم گیم کرنا چاہتے ہیں. اگر اس کے بارے میں کوئی اقدامات اٹھائے جاتے, دما کے مریضوں کے لیے کوئی وارڈز بنائے جاتے, کچھ ان کا علاج نکالا جاتا, تو آج ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوتا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی بریک کا وقت ہو گیا ہے, تو اس بارے میں ہم آپ سے بعد میں اگلے پروگرام کے دوسرے حصے میں پوچھیں گے کہ اس کا جو حل ہے آپ کے نزدیک جو ہے وہ ایز اے ماہر ماحولیات کیا ہے. ہم بریک سے واپس آتے ہیں تو پھر آپ سے مزید اس کے جو حل ہیں اس کے تدارک کے بارے میں بات کریں گے. جی ناظرین, وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ناظرین, ویلکم بیک ٹو دا شو. چلتے ہیں پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف. حبیب صاحب, آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے جن منصوبوں کا ذکر کیا, ان سے ایئر کوالٹی میں جو ہے کیسے جو ہے فرق آئے گا؟ جو ہمارا سرسبز پاکستان منصوبہ ہے, جب آپ دیکھیں کوئی ہریالی ہوگی, درخت ہوں گے ملک کے اندر, تو جو پولوشن کے اندر آٹومیٹک کمی آئے گی. تمام جو ادارے ہیں لاہور کے, آپ اس میں نیم سرکاری ادارے بھی ہیں, سرکاری ادارے بھی ہیں, جتنے بھی ایجوکیشن سیکٹرز ہیں, ہمارے ساتھ تعاون اسی لیے کر رہے ہیں کیونکہ یہ آنے والی نسلوں کا سوال ہے. کیوں یہ سب اس کا شکار ہو رہے ہیں اسموک کا. تو درخت جو ہم لوگ لگائیں گے, اس سے آپ چلے جائیں, ابھی انڈیا نے یہ پروگرام پہلے شروع کیا تھا ہم سے پہلے, تو لیکن ابھی ان کی تھوڑی سی بہتری ہے. ذرا کنال کے اوپر ہم نے درخت جو لگائے ہیں, آپ چلے جائیں کنال پہ, کنال کی نسبت فیروزپور روڈ پر آپ آ جائیں, یہاں پہ اسموک زیادہ ہوتی ہے. تو اس کا جو ایشو کا حل یہی ہے لانگ ٹرم کے لیے, جو درخت ہیں وہ لگائیں گے اور ان سے ہی پولوشن کی کمی آ سکتی ہے. دوسرا جو اس کا پولوشن کا باعث بننے والی گاڑیاں تھیں, دوسری جو فیکٹریز ہیں جن سے یہ کام ہو رہا ہے, وہ ان کے لیے ہم نے ہائیبرڈ جو دھواں چھوڑنے والی چمنیز ہیں وہ انٹروڈیوس کروائی تھی. تو فیکٹریز کو ہم لوگوں نے سختی سے منع کیا تھا کہ آپ نے جو یہ چمنیز وہ استعمال کرنی ہے جو ہائیبرڈ ہے, اور ٹربو استعمال کرنی ہے جس سے دھواں نہ نکلے. تو انڈسٹریل ایریا نے بھی تعاون کافی کیا ہے, اور انشاءاللہ جو دوسری انڈسٹریز رہ گئی ہیں جو تھوڑے سے چھوٹے ایریاز میں ہیں, وہ بھی آنے والے دنوں میں اپڈیٹ ہو جائیں گی, چند ہی دنوں میں اپڈیٹ ہو جائیں گی, اور آنے والے سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں کافی بہتری آئے گی, اور اسموک کی وجہ سے آپ کو سکولز اور کالجز اور یونیورسٹیز بند نہیں دکھائی دیں گی. جی ہارون صاحب, میں آپ سے اب یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اپوزیشن جو ہے اس میں حکومت کو جو ہے قوانین پر عمل درآمد کروانے کے لیے کتنا فعال کردار ادا کر رہی ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو جیسے کہ پہلے آپ کو میں نے بات کی کہ میری اس چیز پہ بڑی واضح طور پہ میٹنگ ہوئی. مجھے تو سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کو چاہیے, لیکن یہ دیکھیں نا, یہ ابھی موجودہ حکومت میں ہے, تو ان کے وزیر ماحولیات کو چاہیے کہ سب سے پہلے تو ایل ڈی اے کے ساتھ بیٹھ کے یہ میٹنگ کریں کہ جو لاہور کے اندر دن بہ دن نئی سے نئی سوسائٹیز بن رہی ہیں, ہمارا جو گرین ایریا ختم ہوتا جا رہا ہے, گرین لینڈ, جبکہ قانون کے تحت اگر دیکھا جائے تو گرین لینڈ پر کوئی بھی سوسائٹی نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے, ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ جی ہم بلین ٹری لگا رہے ہیں, 90 لاکھ یا ہم نے 95 لاکھ اپنا ٹری لگا دیے ہیں, اپنا درخت لگا دیے ہیں لاہور کے اندر, اور دوسری طرف یہ درخت ختم کرتے جا رہے ہیں. سوسائٹیز کو این او سی لیٹر دیتے جا رہے ہیں, نوٹیفیکیشن دیتے جا رہے ہیں کہ جی پرمیشن دیتے جا رہے ہیں کہ آپ یہاں پہ اپنا ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں. آپ کو لاسٹ ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا, میں پچھلے ویک ایک اخبار پڑھ رہا تھا نوائے وقت کا, تو اس میں نے دیکھا کہ ملتان میں 10 لاکھ درخت جو بڑے درخت تھے, ایک پودا ہوتا ہے نا ایک بڑا درخت, 10 لاکھ درخت کاٹ کے ڈی ایچ اے بنایا جا رہا ہے. مجھے یہ چیز بتائیں کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ اس چیز کا بیٹھ کے باتیں کرنی بہت آسان ہے, لیکن کام کر کے دکھانا نا. ہارون صاحب کی بات سے ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ ان کو طرف آئیں گے, اب مجھے ایک بات کرنے دیں, اس کے بعد آپ کی طرف آئیں گے, بات ایڈ کرنا چاہتا, بات مکمل کرنے دیں آپ. اس کے بعد یہ انہوں نے بات کی ہے سوسائٹیز کی, پہلے حکومت ان کی حکومت ایک دفعہ بات مکمل کرنے. سر میں ایک عرض آپ سے کر رہا ہوں, میری بات سنیں. انہوں نے ایک سوال ایسا کر دیا ہے, سب سے پہلے آپ دیکھیں جتنے فوڈ انسپیکٹرز تھے وہاں پہ, ہم لوگوں نے بات آپ سے پوچھیں گے, یہ میرا ان سے بھی یہی تھا, آپ اس میں ایڈ ہم لوگ کے جو لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جو انسپیکٹر ہیں, ٹھیک ہے, وہ صرف آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس کی تک ہی محدود ہے, آفس تک ہی محدود ہے. باہر نکلیں, پی ایچ اے کو ساتھ ملائیں اور ملا کے دیکھیں کہ کیا کام ہو رہا ہے. پی ایچ اے کے لوگ, میں آپ کو گارنٹی, میئر لاہور سے میری میٹنگ ہوئی, اس نے مجھے بتایا کہ جی صفائی, میں نے کہا جی صفائی کا مجھے نہ بتائیں, آپ مجھے ایک چیز کا بتائیں, جو پی ایچ اے کے جو لوگ ہیں وہ کیا کام کردار ادا کر رہے ہیں.
उन्होंने मुझे बोला कि मलिक साहब हंस पड़े, मुझे कहते हैं मलिक साहब बात पता क्या है, मैं कहा जी 2 लाख लोग हैं PHA के अंदर, ठीक है, जिसमें से 50,000 लोग हैं जो सूबे पंजाब के अंदर हैं, ठीक है, 10,000 लोग PHA के जो सूबे पंजाब के बड़े शहर लाहौर को संभाल रहे हैं। मुझे तो आज तक उन 10,000 में से कोई 10 लोग भी नहीं नजर आए। अभी हमने जो मंसूबा बनाया मेट्रो ट्रेन का, जो ऑरेंज लाइन का, उसके नीचे हमने PHA के से मुआहदा लिया और इसको हमने ट्रीज लगाए, ठीक है, पौधे लगाए, जबकि हमारे वो मंसूबे में नहीं थे। तो यहाँ पे ऑफिस में बैठ के या टॉक शो पे बैठ के या माइक के आगे खड़े होके मीडिया के आगे कॉन्फ्रेंसेस करने से काम नहीं होता, काम करने से और दिखाने से होता है कि ये हमने करके दिखाया है, ठीक है। अब मुझे ये बताया कि फिरोजपुर रोड, ये बात कर रहे थे आगे, फिरोजपुर रोड पे कितनी सोसाइटीज डेवलपमेंट हो रही है दिन ब दिन। लाहौर का एक एरिया है वो जहाँ पे बहुत ज्यादा दरख्त थे, और अब वहां पे मुझे आप खुद दिखाएं कहाँ पे कोई दरख्त। तो छोटी सी चीज को देखना चाहिए। इनके वज़ीर माहौलियात घर पे बैठे हैं, काम कर रहे हैं, काम हो या नहीं हो रहा, तो आप इस चीज को देखें ना। जिस तरह के अपना हारून साहब ने आपके इंतजामी उमूर पर बहुत से सवालात उठा दिए, अब आप उनका जवाब दें, उनके पिछले जो क्वेश्चन है उसका भी, और साथ मुझे एक मैं अपना भी क्वेश्चन ऐड कर दूं, उसका भी मुझे जवाब दीजिए कि जो आपके मुख्तलिफ जो तंजीमें ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो आपके रवाबित हुए हैं उनके बारे में भी थोड़ा सा आप हमें गाइड कर दें। सबसे पहले जो इन्होंने बात की है जी सोसाइटीज़ की और दूसरे सोसाइटीज़ के NOCs दे दिए हम लोगों ने। आप देखें हमारी हुकूमत आई को भी 2 साल हुए हैं, इससे पहले इन्होंने 15 साल पंजाब के ऊपर राज किया है। तो जितनी स्कीमें यहाँ पे बनी है पहले सोसाइटीज़ थी, इसके NOC तो इन्होंने पहले जारी कर दिए थे। हम तो अभी आए इक़्तिदार में, पहली दफ़ा हम लोग आए। आप मुझे ये बात बताएं, कोई डेवलपमेंट का नया प्रोग्राम हमारा आया है, उसमें गुलबर्ग में आप चले जाएँ, हम लोगों ने अंडरपास बनाए, उसके चारों तरफ में इतने दरख्त लगाए, ये जाके तो देखें सुबह की बात करें वहां पे दरख्त की संभाल करना, फिर जा रही है तस्वीरें। मेरी छोटी रिक्वेस्ट आपकी सुनेंगे, आपकी बारी जो है कीजिए, दरख्त लगाना, आप अपना मुकम्मल हक उतारना, आप अपना उतारना, इसके बाद आपको नजर आता है उन्हें एक दफा जवाब। आप तो मैं बात वो कर रहा हूँ जो लड़ाई हर चीज का हल नहीं होता। लड़ाई अगर करनी है तो आप लड़ाई से क्या उन्होंने मसाइल हल किए हैं। हमारा तो कोई, हम तो आज भी कहते हैं हमारे साथ बैठ के काम करें, आए आप अपोजिशन में, हम बैठ के काम करते हैं, हमारे साथ मिलें, हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे यूनिवर्सिटीज के कॉलेजेस के अगर वो दरख्त लगा रहे हैं। अभी हमारा मौजूद स्मोक है, अगर मैं करप्शन पे आऊंगा या किसी और बात पे आऊंगा तो ये बात लंबी चली जाएगी, और इसमें तो बड़े फिर वो पीछे से सारा सिस्टम इनका निकल आएगा। इस बात की नहीं बात कर रहा हूं, तो ये पाकिस्तान में यहाँ पे बात बहुत शुक्रगुजार हूं, बात सिर्फ स्मोक पे हो रही है, स्मोक पे। इसका हल लड़ाई नहीं है। आप आए बैठे हमारे साथ मिले, आपके खुद के जो भट्टे हैं आप उनको बंद करें। हमने तो वो टर्बो और उनको हाइब्रिड भट्टे करवा दिए, उनका टाइम भी चेंज करवा दिया है। अगर यही इकदाम आपकी हुकूमत में हुए होते तो आज इनका हमें सामना ना करना पड़ता। प्रोग्राम का वक्त थोड़ा, मैं यही सवाल, और दूसरी जो आपने सवाल किया कि जो भट्टा एसोसिएशन का एहतजाज था मार रोड के ऊपर, उस एहतजाज में मेरे सेक्रेटरी वहां पे पहुंचे जब उनसे बात करने के लिए, तो उन्होंने कहा जी आप सबसे पहले हमारा यहाँ पे मुतालबे माने, उसके बाद हम रोड खोलेंगे। वहां पे दुकानदारों का कारोबार बंद हुआ, बहुत से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। कोई नई बात बताएं, ये बहुत काम चल रहे हैं। उनके साथ हमारे मुज़ाकरात अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुए, हमने बातें नहीं की, काम किया, कामयाब हुए। और उन्होंने इतना तावन हमारे साथ किया, वो जो भट्टों की टाइमिंग थी वो उन्होंने रात को कर दी, और जो कोयला इस्तेमाल हुआ वो उसमें कर रहे थे, जिससे ये बेसिकली स्मोक का बाइस बनता है, खतरनाक धुआं। वो कोयला जो इस्तेमाल कर रहे थे उसमें भी उन्होंने कच्चा कोयला था वो उसको अलग किया, और दूसरा जो A लेवल का कोयला आप इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे वो स्मोक इतनी नहीं बनती, और ऊपर से वो टर्बो लगी हुई है। अब वो अपना काम जारी रखे हुए हैं। और दूसरी जो लाहौर में फैक्ट्रियाँ थी, ये लखो डैर के मुकाम पर एक फैक्ट्री में जो इशू बना, तो उसके बाद मेरी पूरी टीम गई और वहाँ पे मैं भी गया हूँ मौके पे, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस वहाँ पे जाके की और उसको हमने सील किया, क्योंकि वो दिन के टाइम इतना धुआं वहाँ से निकल रहा था और ऊपर से इतनी स्मोक थी। तो वो जब उसको सील किया, जो जितने वो इंडस्ट्री के जितने भी उनके मेम्बरान थे उनसे भी हमारी मीटिंग हुई, और उन्होंने इतना हमारे साथ उन्होंने भी तामन किया कि जी वो अपना हाइब्रिड उन्होंने कर ली चमनीज, और उसमें जो केमिकल्स वो इस्तेमाल कर रहे थे वो केमिकल उन्होंने बंद कर दिया। तो ऐसे इकदाम जब हम लोग करेंगे अभी साहब तो प्रोग्राम का वक्त फ्यूचर के लिए हमारे लिए अच्छा होगा। थोड़ा मैं यही सवाल जो है, आप भी अपने हल्के में मलिक साहब देखते होंगे,
भट्टों के जो बंद करने के हवाले से जिन्होंने अपनी जो बात की, अपनी कारकर्दगी के बारे में जो हमें बता रहे हैं, तो आप मुझे बताएं कि वक्ती भट्टे बंद करने से कितना फ़ायदा हो रहा है? मैं आपको, आप मुझे इस चीज़ का जवाब दें, अगर आप कनाल रोड पे एक बाइक पे जा रहे हो और आपके आगे धुआं छोड़ने वाली गाड़ी हो, क्या आप सांस ले सकते हैं? मेरा सवाल इनसे यही है कि ये मिल बैठ के इस चीज़ को वाइंड अप करें, ठीक है? भट्टे अगर लाहौर, जिला लाहौर के अंदर है तो उसको किसी अपना पीछे बैकवर्ड एरिया में भेज दें, कोई इतनी ज़रूरी तो नहीं है। लोग यहाँ पे मर रहे हैं, डॉक्टर साहब ने जैसे बताया कि दमे के मरीज बढ़ते जा रहे हैं दिन ब दिन यहाँ पे, तो इन्होंने मुझे ये बताया कि दमे के मरीजों के लिए ये क्या इलाज कर रहे हैं? इनसे तो डेंगू संभाला नहीं गया, ये बातें करते हैं, ठीक है? स्मोक को ये क्या संभालेंगे? अभी लास्ट जो पिछले दिनों में लोग कंफ्यूजन ये थी लोगों को कि ये फॉग है, ये स्मोक है। मुझे तो हैरानगी होती है कि लोग कर क्या रहे हैं और ये उसको खत्म करने के लिए क्या इंतजाम कर रहे हैं, क्या इंतजाम कर रहे हैं, मुझे इस चीज़ की समझ आज तक नहीं आई। मैं एज ए वज़ीर माहौलियात मैंने बहुत कोशिश की ज़िला लाहौर में इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए। मैं खुद हर जगह पे जाता रहा, एक फैक्ट्री पे जाके मैंने वही बात की ना, दरख्त लगा लिया, दरख्त की एक पिक्चर उतार दी कि लो जी हम शजरकारी कर रहे हैं, ठीक है? वो इन्होंने अपने पेजेस पे लगा दी या ट्विटर पे लगा दी। दरख्त तो लगा दिया आपने, उसके बाद उसका ख्याल किसने रखना है? ख्याल 3 दिन बाद जाके वो बेचारा दरख्त ही सूखा पड़ा होता है, पौधा ही सूखा पड़ा होता है, सिर्फ एक टानी की मानंद होता है वो। ये बात इस चीज का बताएं, उसका ख्याल रखना, या पीएचओ को कहना, ये पीएचए के चेयरमैन को बुला के स्ट्रिक्टली उनसे काम करवाना किनका फर्ज बनता है? इनका फर्ज बनता है, ठीक है? मैं जितना कर सकता था मैंने तो वो किया। खोखर साहब ने पहले बात की है जी एजुकेशन, वो उसकी हेल्थ के लिए, तो यास्मीन राशिद साहिबा थी और बहू रिजवान रहमानी जो वज़ीर हमारे हैं माहौलियात के पंजाब के, वो खुद मौके पर वहाँ हॉस्पिटल सर्विसेज हॉस्पिटल में हमने एक डेस्क कायम किया स्पेशल इसके लिए कि इस पे जो डॉक्टर्स हजरात थे, उन्होंने किंग एडवर्ड के डॉक्टर, उनके साथ मेरी मीटिंग हुई, उन्होंने इस पे रिसर्च किया कि स्मोक और फॉग, इसमें हम लोगों ने एक स्पेशल जो वार्ड उनके लिए सर्विसेज में जनरल जितने भी हमारे हॉस्पिटल हैं वहाँ पे बनाई और जाके देखे। अब बातें करना हो रहा है और जाके प्रैक्टिकली काम आप देखें हमने क्या किया। और जो मेरे पीएचए के हमारे चेयरमैन थे यासिर गिलानी साहब, उन्होंने उनको बुलाया और उन्होंने सारे वहाँ पे ब्रीफिंग दी वज़ीर आला साहब को। खुद वज़ीर आला साहब ने इसका नोटिस लिया, ये नोटिस मेरे पास में आपको दिखा देता हूँ मौजूद है। उन्होंने नोटिस लिया कि जी पाकिस्तान में आप लाहौर पूरे दुनिया देख रही है कि लाहौर पहले नंबर पर आ गया, आप क्या कर रहे हैं? तो यासिर गिलानी साहब ने इसी जो प्रोग्राम था उन्होंने भी इसकी तजवीज़ दी और मैंने भी तजवीज़ दी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो काम है ये एक बहुत ही तवील लंबा काम था। ये ऐसा कोई जादू की छड़ी नहीं कि आज ही हम चाहे स्मोक को रातों रात खत्म कर दें, ऐसा नहीं हो सकता। मैंने जादू की छड़ी को जादू की छड़ी नहीं कहा, जो काम करना जो हकीकी इक़दामात थे जो इसके लिए उठाने थे वो हम लोगों ने उठाए हैं। और इंशाल्लाह फ्यूचर में आप देखेंगे ये लोग बातें कर रहे हैं, ये देखेंगे फ्यूचर में इंशाल्लाह के सरसब्ज पाकिस्तान होगा और हमारे बच्चे जो हैं वो ही आगे आपको स्कूल्स में जाते दिखाई देंगे और ऐसे हालात नजर नहीं आएंगे। और जो इन्होंने कहा जी गाड़ियों का ये काम आपने करना था, धुआं छोड़ने जहरीली कनाल की बात की, तो उसमें जो CCPO साहब थे गुलाम महमूद डोगर साहब, उनसे मीटिंग हुई तो उन्होंने ये बात हमें बावर करवाई इस बात से हमें कि जी ये जो गाड़ियाँ हैं, CTO साहब थे जो ट्रैफिक के, उन्होंने चलान किए, वो खुद मौके पे मौजूद रहे। आपकी जो दरमद हमने मेरी बात सुने, इतनी मेरे सवालों में बात की है, लेकिन हम लोग एक तमीजदार तबके से हमारा ताल्लुक है, हम खामोशी से उनकी बात सुने। इख्तिलाफी राय हर किसी को होता है, आपकी तरफ आने लगा फोस्टॉक डिवाइसेस लगवाई और अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें मार रोड के ऊपर चले जाएं, फोस्टॉक गाड़ी के अलावा वहां पे दाखिल हो ही नहीं सकती। सिर्फ ऐसी गाड़ियां जो ऐसी गाड़ियां आपकी इत्तला के वजह से फिरोजपुर रोड भी उसमें शामिल है। और जो दूसरी ऐसी गाड़ियां हैं जो इसका बाइस बन रही हैं वो बैकवर्ड एरियाज जहाँ पे ये ज़मीनें खेत ज़्यादा है वहाँ पे आप देखें क्वालिटी इंडेक्स बहुत अच्छा है अभी भी, जो हमारे ये सिटी की निस्बत वहाँ पे अच्छा है। ठीक है, तो मैं साहब प्रोग्राम का वक्त जो है ना इससे पहले कि खत्म हो जाए, मुझे आप दोनों की बातों से अंदाजा हुआ कि ये जो एक छोटा सा कंक्लूजन मेरा जो लास्ट में
میں انہوں نے جو بات کی نا, جو CTO ہمارا جو ٹریفک پولیس کے جو SP ہیں اور سارا معاملات ہوئے جو ان سے میٹنگ ہوئی, تو میں ان کو یہ بتاتا چلو ان کی اطلاع کے لیے ہونا چاہیے یہ کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے اس چیز کا کہ باہر کے ملک میں اگر جو گاڑی دھواں چھوڑتی ہے نا, اس کو وہ موقع پہ بند کر دیتے ہیں, وہ وہیکل فارغ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب وہیکل روڈ پہ نہیں چل سکتا. یہاں پہ یہ اس کا 2000 کا چلان کر لیں گے, 3000 کا چلان کر لیں گے, لیکن وہ گاڑی پھر روڈ پہ آ. میں آتا ہوں اپنا ڈاکٹر صاحبہ کا جو وقت ہم نے لے لیا, آپ دونوں صاحبان کی باتوں سے ہمیں یہی لگا کہ یہ جو معاملات ہیں یہ مل بیٹھ کے جو ہے نا حل ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی طرف معذرت کہ آپ کا وقت جو ہے یہ ان کی گرما گرمی جو ہو جاتی ہے ٹاک شوز میں, تو آپ پلیز مجھے جو ہے نا ان کا حل بتا دیں کہ اسموک سے بچنے کے لیے جو ہمارے جو اپنی عوام ہے وہ کون سے حفاظتی اقدامات کریں تو وہ ان مسائل سے بچ سکتے ہیں. جی میں بالکل حبیب صاحب کی اس بات سے اتفاق کروں گی کہ جو لڑائی ہے اس مسئلے کا حل نہیں ہے. ایز اے ماہر ماحولیات اگر میں بات کروں تو میں جہاں تک دیکھتی ہوں اسموگ اتنی جلدی ختم نہیں ہو سکتی جب تک حکومت جتنے بھی اقدامات اٹھا لے, جب تک عوام خود اس کو اپنا مسئلہ نہیں سمجھے گی تب تک یہ حل نہیں ہو سکتا. جب تک آپ دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں استعمال کرتے رہیں گے, جب تک آپ درخت کاٹتے رہیں گے, یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اب اگر آپ دیکھیں چائنا, جاپان, وہاں سے ہمیں کبھی اسموک کی خبر نہیں آئی. کیوں؟ کیونکہ وہاں کے لوگ کرتے ہیں پبلک ٹرانسپورٹ استعمال, سائیکلنگ یوز کرتے ہیں, وہاں پہ یہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں بہت کم ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ایز اے عوام ہم اس چیز کو خود اپنا مسئلہ سمجھیں اور ایسی چیزوں سے اوائڈ کریں جس سے اسموک بنتی ہے. اور اگر آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے اس چیز سے تو آپ ماسک پہنیں اور زیادہ سے زیادہ احتیاطی تدابیر استعمال کریں. جی ناظرین, ہمارے ساتھ 3 مہمان موجود تھے, آپ تینوں کا بہت شکریہ وقت دینے کا. جی ناظرین, آپ نے سنا کہ اب تینوں کے لوگوں کے بیانات آپ نے سنے, اب آپ خود ہی اس پہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کون صحیح ہے کون غلط تھا. تو میرا آپ کے لیے پیغام کہ درخت لگائیں اور اپنا جو پاکستان کو ہے صاف ستھرا بنائیں. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.